अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बस 2 दिन का फिर नागा हो गया। मगर वो कहते हैं ना कि हुई जो ताख़ीर तो कुछ बायस ताख़ीर भी था। हुआ कुछ यूं कि 2 दिन पहले सुबह सहरी के बाद अभी नमाज अदा की ही थी कि अपने आबाई कस्बे से एक दोस्त की वालदा की वफ़ात की खबर आ गई। अब थोड़ा सा एक बोझ ये भी दिल पर था कि पिछले 1 डेढ़ माह में पहले भी 2 फौतगियाँ हो चुकी थीं मगर जा नहीं सका था। तो इस बार फिर मैंने ज़्यादा सोच को मौका नहीं दिया और बस 10 मिनट के बाद मैं बाहर रोड पर था और रमा दमा था। मेरी राय थोड़ी शहर से बाहर है तो मैंने ये रिस्क भी लिया कि शहर की तरफ जाकर पेट्रोल डलवाने से या एटीएम से पैसे निकालने में देर लगेगी, तो बस इधर कोई चलते हैं, रास्ते में कहीं बंदोबस्त हो जाएगा। अब हमारा कस्बा जो है वो तकरीबन 350 किलोमीटर की मसाफत पर है और जाने के लिए कोई बहाना ही चाहिए होता है। या तो हम वक्त होती है, दिल चाह रहा होता है, मगर अब हमें वहाँ से शिफ्ट हुए तकरीबन 20 साल हो चुके हैं। 20 सालों में वहाँ नए लोग आ गए, आबादी शायद 20 गुना बढ़ गई। जो बच्चे थे वो जवान हो गए और जो जिन्हें हम अपने जैसा छोड़कर जवान आए थे वो बूढ़े हो गए, सफ़ेद दाढ़ियाँ हो गई। मगर फिर भी जो कुछ मादूदे चंद हैं, बस वही दिल की ठंड है। 40-50 वर्ष में पहले वहाँ चंद दुकानें थीं और चंद घर थे, मगर वो चंद घरों की जो तल्लकदारी है वो समझे रिश्तेदारी से भी बढ़कर है। अब नया दौर है सोशल मीडिया का, तो इसका एक फ़ायदा ये भी है कि हर शहर कस्बे बल्कि गांव देहात तक के सोशल मीडिया पर पेज बने हुए हैं और वहाँ के लोग अपने इलाके के हालात से बाखबर रहते हैं। कुछ भी ऊंच नीच होती है फ़ौरन पोस्ट लग जाती है। तो बस भागम भाग पहुँचे तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जनाजे में शरीक हो गया। और उसके बाद फिर अब ये भी है कि जितने भी फारग हैं फिर भी कुछ ना कुछ ऐसी शेड्यूल बंदे के होते हैं कि उनको कंटिन्यू रखना और ज़रूरी होता है। गैप देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक आध दिन के लिए बंदा इतनी दूर जाए तो मुमकिन नहीं होता कि सब दोस्तों से मुलाकात कर सके। तो बस जिनसे मुलाकात हुई वो गनीमत है। बहुत से लोगों से मुलाकात हो गई कि जब बंदा एक जगह फातिहा पे बैठा होता है तो लोग आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं। तो अब ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पहचान में नहीं थे, मगर जो भी सफ़ेद दाढ़ी वाला आता था तो मैं उसे गौर से ज़रूर देखता था, जवाबन वो भी गौर से देखता था। जिसकी याददाश्त फर्स्ट आ जाती वही नारा मस्ताना लगाता और उठकर जफ़ी डाल लेते। अब यूँ समझें कि ये जफ़ी ऐसे ही है जैसे एक डेड होती हुई बैटरी को चार्जर की तार लग जाए। बस समझें रूह तक ठंड पड़ जाती है। फिर गिले शिकवे होते हैं, आप आते नहीं हैं, हम अपनी मजबूरियाँ बताते हैं, लोगों की मोहब्बत है। मैं एक आम आदमी हूँ, मैं बारहा कहता हूँ, मैं किसी भी तरह से कोई ऐसी मुझे कोई प्रिविलेज हासिल नहीं था, लेकिन अब अल्लाह पाक ने लोगों के दिल में मेरे लिए ख़ास गुंजाइश रखी हुई है। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। और मैं एक बात अब ये करना चाह रहा था कि शायद हर बंदे कोई ये फीलिंग ना हो जो मेरी है
یا شاید میں زیادہ جذباتی ہو رہا ہوں، مگر جو لوگ خوش قسمتی سے اپنے آبائی علاقوں میں ہی بیٹھے ہیں، اپنے باپ دادا کی جگہ پر، اور انہیں پردیس نہیں جانا پڑا یا وہ ڈسپلیس نہیں ہوئے، یقین کریں وہ بہت خوش قسمت ہے۔ ایسے سب لوگوں کو اپنی اس خوش قسمتی کا حق ادا کرنا چاہیے، اور وہ پرانی روایات اور پرانے لحاظ جو ہیں ان کو مینٹین رکھنا چاہیے، جو بزرگوں کے دور سے وہاں پر تھے، جنہیں میں نے محسوس کیا۔ اس علاقے میں میرے اصل ننیال تھے، میرے والدین وہاں اس وقت گئے جب ہم ابھی چھوٹے بچے تھے۔ میں حیران ہوں، یہ آج سے 50-55 برس پہلے کی بات ہے، مگر ایک پنجابی روایات کا آج بھی مجھے وہاں پہ مشاہدہ ہوا کہ ایک بزرگ نے مجھے میری والدہ کا نام لے کر کہا کہ آپ ہماری اس بہن کے بیٹے ہو۔ آپ تو، اس نے مطلب پنجابی میں کہا، تو تے ساڈے پنڈ دا دوترا ہے۔ یار، اس سے زیادہ کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے کہ اتنی عظیم روایات کے حامل ہمارے دیہی علاقے تھے، اور مجھے مطلب سمجھیں کہ ڈھیروں خون بڑھتا ہے۔ اب میری والدہ کو گئے تو تقریباً 15 سال ہو چکے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ میرے دوست خوش قسمت نکلے جنہیں اپنی والدین کی اتنی زیادہ دیر تک خدمت کرنے کا موقع ملا۔ اللہ پاک ان جانے والوں کی منزلیں آسان کرے اور ان کے درجات بلند کرے، اور جو ابھی پیچھے ہیں ان کے لیے تو میری یہی درخواست ہے کہ والدین غنیمت ہیں، اتنی زیادہ آپ ان کی خدمت کر لیں گے، ضرور اس کا آپ پھل اس دنیا میں چکھ کر جائیں گے۔ والدہ کی قبر پر بھی حاضری دی، سمجھیں ملاقات ہی ہو جاتی ہے۔ یہ دور رہتے ہوئے یہ بھی ایک جسے کھچ کہتے ہیں نا، وہ پڑتی رہتی ہے کہ پاس ہوتے تو کیا ہی بات تھی۔ بہرحال اللہ پاک کا نظام ہے، انسان حالات و واقعات کے تحت جگہ بھی بدلتا ہے۔ اور اگلی بات یہ تھی کہ بہت عرصے کے بعد میں نے اپنے اسکول کا بھی چکر لگایا، جس اسکول میں پہلی جماعت میں داخل ہوئے تھے اور میٹرک کر کے نکلے تھے۔ بہت سی یادیں تازہ ہوئیں، بلکہ یادوں نے جلگار کر دی۔ اس میں ایسی بھی ہیں جو جن کا میں ذکر کسی وقت کروں گا کہ اس وقت کا جو تعلیمی نظام تھا یا ماحول تھا اور جو اب کا ہے، تو اس میں ابھی کیا چینج آ گئی ہے، اور کیا چیزیں ہمیں نصیب ہوئیں اور کیا ہمیں اس وقت نصیب نہ ہوئیں۔ تو بہرحال اب اس بات کو بہت لمبا میں نہیں کھینچنا چاہتا، انشاءاللہ دوبارہ اب کوشش کروں گا کہ کسی بہتر موضوع پہ، یہ تو میری ذاتی بات تھی، معاف کیجئے گا مجھے، کسی اور موضوع پہ انشاءاللہ کل پھر بات کریں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، بہت شکریہ۔